मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एस्टिमेट लगाया 164 रुपए फी डॉलर, और ये रकम गई 275 रुपए फी डॉलर। 111 रुपए फी डॉलर जो रुपए गिरा, उसका बैठे बिठाए पाकिस्तान का जो कर्जा है उस पर क्या फर्क पड़ा? 14,550 अरब रुपए हमारे बैठे बिठाए बढ़ गए। और ये रकम, ख़वातीन ज़ात, आपको बताता चलूं इस रकम की वैल्यू ये कितनी बनती है। ये तकरीबन आपका मुल्क का तकरीबन एक पूरा बजट बन जाता है। इसका मतलब कि इनकी गलत पॉलिसीज की वजह से पाकिस्तान की अवाम के ऊपर 14,550 अरब रुपए चढ़ा। यहां पे शहबाज शरीफ बाजे बजा रहा है, ढोलकियां बजा रहा है, तुरियां बजा रहा है कि हमने बिजली का रेट कम किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर पे 17 रुपए यूनिट पे हमने बिजली छोड़ी थी, आज 85 रुपए यूनिट चढ़ गई है। और शहबाज शरीफ वो कहते हैं कि आपको कोई हेरा फेरी के लिए भी कोई अकल चाहिए। चोर जो कहते हैं ना, चोर चोरी से जाता है, हेरा फेरी से नहीं जाता। कोई अकल भी चाहिए होती है किसी काम के लिए। शहबाज शरीफ खुद उसने एतराफ किया कि दुनिया की मार्केटों में, मंडियों में तेल की कीमत कम हुई और हमने पाकिस्तान के शहरियों को वो कम कीमत नहीं ट्रांसफर होने दी, और वो हम लोग कोशिश करेंगे बिजली को कम करने में। नहीं होने वाला। मैं खुद इस महकमे का वजीर रहा हूं, ये हो ही नहीं सकता। इनकी गलत पॉलिसियों की वजह से 2018 में कैपेसिटी पेमेंट्स के बिजली आप इस्तेमाल करें ना करें, कारखानों को जाएगी वो बिजली, वो रकम 3.5 अरब रुपए से उठ के 2500 अरब रुपए से भी ज्यादा हो गई। इनकी गलत पॉलिसी से गलत कारखाने लगाए गए। और फिर क्योंकि शरीफ खानदान और इन लोगों के सोलर पैनल्स की इंडस्ट्री है, सोलर पैनल्स पे ड्यूटी कम कर दी गई। और अब क्या हो रहा है? अब वो कहते हैं कि जी नेट मीटरिंग हम लोग अलाउ नहीं करेंगे, उसके रेट हम लोग खत्म करेंगे। ये कहां की बेवकूफाना हरकतें हैं। उसके ऊपर आए चीनी के ऊपर, शुगर मिलें किन की हैं? या जरदारी की हैं या शरीफ खानदान की हैं? इन्हीं की शुगर मिले हैं। पिछले साल चीनी एक्सपोर्ट की, इस साल चीनी महंगी शुरू हो गई तो क्या किया? इंपोर्ट करनी शुरू की। ये कहां को लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। इसका खुमियाजा कौन भुगत रहा है? पाकिस्तान की अवाम। ये कहते हैं अफराद-ए-ज़र कम हो रही, वो अकल के अंदर कौन सी कम अफराद-ए-ज़र हुई है? अफराद-ए-ज़र इन्फ्लेशन रेट एक स्पीड होती है, इन्होंने इन्फ्लेशन रेट को ऊंचा तर बुलंदियों पे ले गए। आप मुझे बता दें, कोई भी मेरा मीडिया का साथी साथ चला जाए बाजारों में, क्या आप अपने किचन का इस वक्त खर्चा चला सकते हैं? इस अफराद-ए-ज़र में कौन इनकी बात मानता है? कोई गंदम का क्राइसिस देख लें। मोहसिन नकवी ने पिछले साल 450 अरब रुपए की गंदम इंपोर्ट की, और आज देखें कि पंजाब के किसानों को, मेरे पंजाब के साथी मौजूद हैं, रोल रहे हैं। पिछले साल भी रोले थे, इस साल भी वो मुसीबतों में हैं। आप ये देखें कि आपकी स्मगलिंग पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की 550 अरब की। ये सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूं कि मईशत क्राइसिस में है। आसिफ अली जरदारी कहता है, और पीपल्स पार्टी है, अभी मगरमच्छ के आंसू रो रहे हैं कि जी नहरों पे रेजोल्यूशन हो। भाई आपने गद्दारी की। पिछले साल 8 या 6 जुलाई को 2024 को सदर हाउस में इन्होंने मीटिंग कॉल की, और वहां पे आसिफ अली जरदारी ने 6 नहरों की मंजूरी, दरिया सिंध का पानी चोलिस्तान में SIFC के तहत कॉर्पोरेट फार्मिंग की मंजूरी दे दी। और मुस्लिम लीग नून के जो मेंबरान हैं और सेनेटर्स हैं और वुज़रा हैं, वो यही चीज पीपल्स पार्टी से कहते हैं कि भाईजान आपके सदर आसिफ जरदारी ने तो दस्तखत कर दी है, अभी आप क्या मांगते हैं? उसकी वजह के PTI ने उठ के, हलीम आदिल शेख साहब ने और हमारे बाकी साथियों ने सिंध में इस चीज को उठाया, हमने कौमी असेंबली में उठाया, और हमने कहा कि सिंध का पानी सिंध के लोगों के लिए, उसमें डंडी कोई नहीं होगी जब तक काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का मीटिंग नहीं बुलाई जाएगी। हम लोग अपने सिंध के भाइयों और बहनों के साथ खड़े हैं। इसके साथ साथ ख़वातीन और हज़रात, यहाँ पे मिनरल्स के बारे में कॉन्फ्रेंस की गई। हम बताना चाहते हैं कि बैनुल अक़वामी दुनिया में उसी जगह पे इन्वेस्टमेंट पे या सरमायाकारी होती है जहां पे रूल ऑफ लॉ, आइन और कानून की पासदारी हो। वहां पे ये कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस मिनरल्स पे, मादियात पे। और दूसरी जगह मेरे अजीम कायद वजीर आजम इमरान खान साहब की हमशीरा गान को और उनके पॉलिटिकल साथियों को और उनके वकला को उनसे इजाजत नहीं है मिलने की। ये क्या, कितना बड़ा तजाद है और अलमिया है। ये कहां पे गया आइन और कानून? धज्जियां उड़ा दी गई हैं। मुझे बताएं कि मुस्लिम लीग नून के वुज़रा उठ के कहते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब माफी मांग लें तो सब खत्म। इसका मतलब है कि वजीर आजम इमरान खान साहब पे जो केसेस हैं वो है ही पॉलिटिकल। हम सब पे ऊपर, हम सब के ऊपर इन सारे साथियों के घर तोड़े गए। ये मेरी बहन अनिका बहन यहां पे है, इनकी जमीनों को क्रोध कर दिया गया है।
تباہ برباد کر دیا گیا ہے. جتنے میرے ساتھی یہاں پہ موجود ہیں, میرے یہاں پہ میاں اظہر صاحب 82 سال کے ہیں, کل ان کو 84 سال کے, ان کو کل پنجاب پولیس نے پتھر مارے, ان کو سر پہ چوٹ لگی, ان کے گھر میں ان کو 2 بار اریسٹ کیا گیا. اس عمر میں شرم ان کو نہیں آتی, کیونکہ یہ لوگ پنجاب پولیس ایک دہشت گرد فورس بن چکی ہے, کیونکہ ان کے حکمران چور ہیں, ان کا آئی جی چور ہے ڈاکٹر عثمان انور. یہ حقائق ہے. میرے قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب, بشرا بی بی صاحبہ, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کینسر سروائیور, جناب اعجاز چودھری صاحب, میاں محمود رشید صاحب, عمر چیمہ صاحب, آپ کا اللہ بھلا کرے حسان نیازی صاحب, شاہ محمود مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے وائس چیئرمین, یہ سب کے سب سیاسی قیدی ہیں. ان کا سلار کاکڑ صاحب بلوچستان سے جیلم جیل میں ہیں. ان سب کی غلطی ایک ہے, یہ کہتے ہیں کہ جان بھی چلے جائے ہم لوگ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ ان کی غلطی ہے. ایک سیکنڈ جناب. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ بلوچستان میں حالات دیکھیں. بلوچستان میں اسی ہاؤس کے ممبر ہیں آپ کے جناب سردار اختر جان مینگل صاحب, ان پہ اور بی این پی پہ سیدھا گولیاں ایف سی نے اور لیویز نے اور بلوچستان پولیس نے چلائیں. وہاں پہ آپ کے خواتین کو ہراساں کیا گیا اور ان کو جیل میں رکھا گیا 3 MPO کے تحت. مارنگ بلوچ صاحب اور ان کے ساتھیوں کو ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کو فی الفور رہا کیا جائے. پاکستان میں آزادی رائے ہونی چاہیے. آپ میڈیا ساتھیوں کے خلاف اور ہم اپوزیشن ممبرز کے خلاف پیکا ایکٹ کو ویپنائز کیا گیا, ڈیجیٹل پاکستان بل لایا گیا, اور اس کے ساتھ ہو کیا رہے کہ آپ کے گلے کاٹے جا رہے ہیں. آپ کے ساتھی میڈیا اینکرز جو کوئی بات کرے آزادانہ طور پہ اس کو برطرف کر دیا جاتا ہے, اس کی زبان جو ہے وہ بند کر دی جاتی ہے. مالکان آپ کے ان کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دیا گیا ہے. یہ وہ حالات اور واقعات ہیں خواتین و حضرات جس کا ہم لوگ سامنا کر رہے ہیں. یہاں پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا واحد میسج کہ انشاءاللہ وہ ڈٹے رہے تھے, ڈٹے رہے ہیں اور ڈٹے رہیں گے انشاءاللہ حق اور سچ اور پاکستان کی مضبوطی کے لیے انشاءاللہ تعالی. اس وقت ہماری صوبائی حکومت کو بھی مرکز سے NFC ایوارڈ کا جو رقم ہے وہ نہیں دی جا رہی ٹائم پہ, نیٹ ہائیڈل پروفٹ منتقل نہیں کیا جا رہا. آپ یہ دیکھیں کہ میں نے فلور آف دا ہاؤس پہ بات کی کہ جعفر ایکسپریس کا جو دہشتانہ حملہ تھا, یہ ایک بزدلانہ حملہ تھا, دہشت گردی تھی, اور اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. ہم لوگ پاک آرمی کے اسپیشل سروسز گروپ کو سراہتے ہیں کہ انہوں نے جس طرح آپریشن کنڈکٹ کیا, پر اسی وقت ہم لوگ پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ وہ انٹیلیجنس والے لوگ کہاں تھے جن کی ذمہ داری تھی کہ وہاں پہ وہ نظر رکھیں. وہ ویگو ڈالوں میں پریس کے لوگوں کے خلاف تھے, اور پاکستان تحریک انصاف اور اختر مینگل صاحب اور ساجد ترین صاحب اور BNP اور باقی ساتھیوں کے خلاف لگے ہوئے تھے. ہم لوگ اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں اور ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں حمود الرحمان کمیشن رپورٹ, اوجڑی کیمپ کمیشن رپورٹ, اسامہ بن لادن ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ, آپ کا جنرل ضیاء الحق صاحب کا جو پیارا گرا تھا وہ رپورٹ, آپ کا جناب والا جو یہاں پہ سلالہ چیک پوسٹ پہ جو فائرنگ کی گئی تھی وہ رپورٹ, آپ کا 9 مئی کا جو ہمارے ساتھی شہید کیے گئے تھے اور فالس فلیگ آپریشن تھا اس کی جوڈیشل انکوائری, آپ کا 26 نومبر کو یہاں پہ ڈی چوک پہ فائرنگ ہو کے سنائپرز کی فائرنگ سے ہمارے 14 شہید ہوئے تھے ساتھی, وہ رپورٹ. یہ ساری ہم لوگ جوڈیشل انکوائریز بھی چاہتے ہیں اور اس کی رپورٹ بھی چاہتے ہیں. اور ایک سیکنڈ, کاٹلانگ کے ڈرون کا حملہ ہمارے ساتھی یہاں پہ موجود ہیں, وہ بھی انٹیلیجنس فیلئر تھا. وہ انٹیلیجنس آپریٹرز کہاں پہ تھے جو کہ ٹارگیٹ کو ڈیزگنیٹ کرتے ہیں؟ کیا ان کو نظر نہیں آ رہا تھا کہ یہاں پہ خواتین ہیں, بچے ہیں, نہتے مرد حضرات ہیں, چروائے ہیں, وہاں پہ وہ جانوروں کو چرانے کے لیے اوپر تھے پہاڑوں میں, ان کو شہید کر دیا گیا اور پھر کور اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم لوگ اس میں انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری چاہتے ہیں اور انشور کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک ہارڈ ریاست ضرور بنے, پر ہارڈ ریاست کی بنیادیں آئین اور قانون پہ ہونی چاہیے, نہ کہ فیشزم اور آپ کے جبر کے اوپر ہونا چاہیے. بہت شکریہ. عمر ایوب صاحب ایک سوال ہے, اس کے 2 حصے ہیں. آپ